बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो जो कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे दोस्त अहबाब, अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, दिन दुनिया की दौलत से माला माल करे। तो जी मेरी रूटीनों का आगाज़ हो गया है और मेरा ये आज का दिन, ये 2 दिन का मिलाकर ये व्लॉग है। आज का दिन बना है ये एक व्लॉग ना। तो जैसे मैं पौधों का अपने बता रही थी कि सबसे पहले मैंने पौधों से स्टार्ट लिया। घर की रमज़ान की तैयारी है, घर की साफ़ सफाई हो रही है। तो वो मेहमान आ गए थे जिसकी वजह से मेरा सारा फैलावा बीच में अटक के रह गया। सबसे पहले मैंने अपने ये पौधों की सेटिंग करी। ये इतवार वाले दिन था, इतवार वाले दिन मैंने ये सब कुछ किया तो मुझे पूरा दिन लग गया था। थकान मुझे इतनी हो गई थी कि मैं बता नहीं सकती, अल्लाह माफ़ करे। थोड़े से पौधे नहीं हैं, अच्छे खासे पौधे हैं मेरे जो है ना। बस मेरे को देख देख के आज करूँगी कल करूँगी, बस मेरी वो बीच में काम आ गया था रोज़ी रोज़गार का। भाई पहले रोज़ी है सो रोज़ा है, तो उसके चक्कर में जो है ना मेरा रह गया। फिर मेरी तबीयत सही नहीं थी, कमर में तकलीफ़ हो रही थी। तो अब तो सर पे तो जो है ना जब ओले पड़ते हैं तो फिर तो करना ही पड़ता है। तो भांजी को बुलाया हुआ था, ये देखे सूरज कितना प्यारा लग रहा था, गुरूब हो रहा था। तो किफ़ाया गई थी मैं, तो जैसे मैंने दिखाया, मैंने बोला चलो इकट्ठा लेकर आ जाऊँ। तो ये लेकर आई मैं। सरफ का भी मैंने शैम्पू लिया, टूथपेस्ट लिया मैंने, पामोलिव के मैंने ये 3 पैकेट लिए। मैंने ये सेंसोडाइन लिया। ये देखो इनको बेड का बीच में आके ना, ये बहन की बच्ची के लिए लिया मैंने ये शैम्पू। ये रहा, ये मूंग की दाल के है। तो फिर क्या नाम है, दूसरे दिन जो है वो मैं किफ़ाया जो गई थी तो मैंने आप लोगों को सामान नहीं दिखाया, तो मैंने अभी आप लोगों को सामान दिखाया है। फिर ये मेरा दिन था पीर वाला दिन जो है ना। तो फिर मैंने अपने बहनोई को बुलाया। मैंने बोला भाई घर झाड़ दे ज़रा। मेरा छोटा वाला लड़का और मेरा ये बहनोई ना, ये छोटा है सबसे बहुत अच्छा बहनोई है मेरा ना, बेचारे ने आके ज़रा सी देर में मेरी सफाई कर दी। ज़िंदगी में पहली दफ़ा मैंने किसी की हेल्प ली है, वरना मैं अकेले किया करती थी छत से लेके और नीचे तक का ना। और जबकि दीवारें प्लस उसमें दीवारें भी मैं धोती थी और 4 घंटे में माशाल्लाह मैं फ़ारिग हो जाती थी। लेकिन इस दफ़ा पता नहीं क्या हो गया भाई, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वक्त का भी तकाज़ा है, अकेली पड़ी हुई हूँ मैं। इसको मैं बोल रही थी कुछ खा पी ले, तो मना कर रहा था, तो मैंने चाय बना कर दी इसको ना। तो ये लड़का मेरा गली की सफाई कर रहा था। फिर रात को, फिर वो रात हो गई, भूख लग रही थी, मेरी तो हिम्मत नहीं थी। फिर हम बस यही सूझा जल्दी जल्दी जो है ना तहारी बना लो। अब ये मेरा मंगल का दिन है, तो मंगल वाले दिन फिर मैंने नॉन स्टॉप जो है ना मैं काम में लगी थी। मैंने अपने जिस्म को नहीं देखा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। बस मैंने फिर जल्दी जल्दी मशीन लगाई। मैं समझी थी 2 चक्कर के कपड़े, तो सारे जो है ना अल्लाह तौबा इतने कपड़े हो रहे थे कि कुछ मत पूछो। तो वो पर्दे वर्दे और गद्दों के अस्तर, तकियों के अस्तर वगैरह सब उतारे जो है ना। तो बेचारी अम्मी को मैंने बोला था कि जल्दी आ जाना, आज ना छुट्टी लेके। तो बेचारी अम्मी आ गई थी जल्दी। तो फिर मैं वो कपड़े फैला रही थी ऊपर, 2 माले ऊपर जा कर ना, उनके टांग में ना रॉड पड़ी हुई है। फिर भी वो मेरी मदद कर रही थी। वो मुझ पे तरस खा रही थी कि बच्ची मेरी अकेली लगी हुई है। तो फिर मैंने बोला चल साथ साथ जो है ना मैं ये अपने पौधों का, जैसे मैंने बताया था कि सेटिंग करूँगी, तो ये मैंने पौधों की सारी सेटिंग कर ली। तो ये आप लोगों को दिखा रही हूँ। अब ये आहिस्ता ही आहिस्ता फरबे होंगे। ये बहुत ही बुरा हशर हो गया था मेरे पौधों का ना। तो आज जो है मैं वीडियो अपलोड कर रही हूँ। तो आज है बुध है ना आज ही बात। हाँ, बस दुआ करो जुम्मे का रोज़ा हो जाए, एक दिन और मिल जाए मुझे। तो अब आज ना बुध का दिन है और मेरी हड्डियों में इतना दर्द हो रहा है ना, मैं बता नहीं सकती। आज तो मुझसे हिला नहीं जा रहा। पैनाडोल एक्स्ट्रा मैंने खा ली, एक एक्स्ट्रा दर्द की गोली मैंने खा ली, प्रोटीन का कैप्सूल मैंने खा लिया। मैं चार्ज नहीं होकर दे रही हूँ। फिर मैंने बात को बोला, मैंने बोला मुझे कॉफ़ी बना कर दे दे। मैंने कॉफ़ी भी पी ली है, लेकिन जो है ना मैं चार्ज नहीं हो रही हूँ। अब थोड़ा सा महसूस कर रही हूँ। तो मुझे जो है ना अभी मेरा किचन और वॉशरूम वगैरह रह गया। वॉशरूम ब्लीच डाल के मैंने धोना है, करना है, तो रह गया है। वो बाज़ार से मेरे को कुछ चिकन वगैरह लेकर ना आनी है। तो सेरी में और अफ्तार में तो फिर अच्छी सालन अलग से उतरते हैं ना, सब्ज़ी दालें तो नहीं मज़ा देती। पौधे भी दिखाती जा रही हूँ। और मुझे ये टेंशन हो रही है कि मुझे नहाना भी है और जो है ना चाँद हो गया। तो हाँ, एक बात और सुने, गौर से सुने कि रमज़ान का चाँद जैसे ही ये पता चलेगा आप लोगों को,
تو آپ لوگوں نے مغرب کی فوراً مغرب کے بعد جو ہے نا سورہ فتح پڑھنی ہے 3 دفعہ قبلہ رو کھڑے ہو کر، انشاءاللہ تعالیٰ پھر دیکھیے گا آپ کا پورا سال کتنے عافیت کے ساتھ گزرے گا، انشاءاللہ تعالیٰ خوشیوں کے ساتھ گزرے گا۔ یہ کام میں لازمی کرتی ہوں، ہر رمضان کا چاند دیکھتے ہی جو ہے نا، چاند تو خیر اب نظر نہیں آتا، کبھی ہم صحن میں سے اپنے چاند دیکھا کرتے تھے، ہماری دادی ہمیں چاند دکھایا کرتی تھی، دیکھو وہ چاند، اور چاند دیکھ لیا کرتے تھے، اتنی خوشی ہوتی تھی رمضان کا بھی اور عید کا بھی۔ پھر ہماری بڑی اماں چھوٹی اماں ہمیں کہتی تھی جاؤ ان کو سلام کر کے آؤ، جاؤ بڑی دادی کو سلام کر کے آؤ، جاؤ چھوٹی دادی کو سلام کر کے آؤ، تائی ابو کو سلام کر کے آؤ، تائی اماں کو سلام کر کے آؤ، تو ہم سب بچے سلام کرنے جاتے تھے۔ تو یہ میری چھوٹا سا گارڈن، میری چھت کا گارڈن، تو آپ یہ کام ضرور کیجیے گا۔ سورہ فتح آپ لوگوں نے یہ لازمی پڑھنی ہے اور خوب سے خوب تر عبادت کیجیے گا جو ہے نا۔ بس رمضان کا مہینہ، رمضان کیا پوری زندگی ہمیں عبادت کرنی چاہیے، اللہ کی حمد و ثنا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے ہی تو ہے یہ سب کل کائنات۔ پھر امی جو تھی، میں نے کپڑے وغیرہ دھو رہی تھی، کر رہی تھی، تو پھر بیچاری امی میرے ساتھ لگی ہوئی تھی، تو میں نے یہ لیا تھا میٹھا گھی ہے نا، تو وہ کہنے لگی ارے تو جو ہے نا کر، یہ میں کر رہی ہوں تو مجھے بتاتی جا کیسے کرنا ہے نا۔ تو یہ ہمارے گھر میں کبھی نہیں بنا نا، میں ہی بناتی ہوں، تو بچوں کے تو کلوں میں ہی نہیں چلا یہ۔ تو پھر وہ امی یہ بنا رہی تھی، تو یہ میرے چنو منو نا یہ اس میں ڈبے کے اندر سو رہا تھا، مجھے اچھا لگ رہا تھا، تو یہ امی نے میری جو ہے نا یہ میٹھا گھیا بنا لیا۔ تو اس میں پیاز ڈلتی ہے، زیرے کا بھگار لگتا ہے اور پیاز ڈلتی ہے اس میں کچی پکی پیاز کو کر کے، اور پھر اس کے اندر جو ہے نا ہم یہ گھیا ڈال دیتے ہیں، اس میں ذرا سی ہلدی ڈال دیتے ہیں، اور میں ذرا سا ایڈ کر دیتی ہوں لہسن ادرک نا اور کٹی ہوئی مرچیں، بس دم پہ چھوڑ دیتے ہیں اس کو جو ہے نا، پانی کا ایک قطرہ نہیں ڈلتا اس کے اندر، اور پھر اس میں ذرا سی املی ڈال دیتے ہیں۔ پلس اس کے اندر جو ہے نا میں نے یہ چٹائیاں تک کی دھوئیں، وہ پچھلے سال گھر میں ریپیئرنگ کا کام ہو رہا تھا نا، تو سب رکھ دی تھی، بس ٹائم ہی نہیں ملا، تو سب ایسی دھول مٹی میں ہو رہی تھی، یہ بہت بڑی بڑی چٹائیاں ہیں یہ، تو میں نے نا ان کو پھر دھویا بچھا کے۔ میں رات کو 11 بجے میں فارغ ہوئی، اللہ معاف کرے، آج تو میری پسلیاں دکھ رہی ہیں۔ تو بس یہ تھا جی میری روٹین ہے جو ہے نا، میری بیزی روٹین ہے۔ بس اب یہ ہے گھر کی صاف صفائی ہو گئی، دماغی سکون مل گیا جو ہے نا، اب بس یہی ہے کہ بس اللہ کی خوب سے خوب عبادت کرنی ہے اور اپنی گناہوں کی معافی تلافی کرنی ہے۔ اللہ پاک سب کی مغفرت فرمائے، ہم لوگوں کی جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی بھی، بس جی اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے، پروردگار ہم سے راضی ہو جائے، بس یہی ہے جی۔ اسی کے ساتھ جو ہے نا میں اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ تو اب یہ پیاز والا آ گیا ہے گلی میں وائس اوور دے رہی ہوں، یہ چلا رہا ہے، میں کیا کروں۔ تو لائٹ بھی گئی ہوئی تھی، تو دعا کریں اللہ پاک مجھے بھی ہمت طاقت دے، میں آپ لوگوں کو روزانہ اچھی ویڈیو اپلوڈ کروں میں۔ اور یہ دیکھیں، یہ گھر میں دھول مٹی کا کام ہوا تھا نا، تو بچے کی میری جو ہے نا آنکھیں آ جاتی ہیں ان لوگوں کی، جو ہے نا بلی مسیری کے نیچے لے گئی تھی، تو تب بھی جو ہے نا اس کی ڈسٹ کی وجہ سے نا ان کی الرجی ہو جاتی ہے۔ رات کو ہم کھانا وانا کھا کے جو ہے نا تو لیٹ گئے تھے، تو یہ جو چھوٹا والا ہے نا یہ بڑا مستعارہ ہوتا ہے، یہ میرے لڑکے کی ٹانگ پہ آ کے جو ہے نا خوب کھیل رہا تھا، تو وہ بھی اس کے ساتھ کھیل رہا تھا، میں لیٹی ہوئی دیکھ رہی تھی، تو میں نے اس کی ویڈیو بنا لی۔ تو جی اللہ حافظ، اللہ پاک آپ لوگوں کو خوش رکھے، سب کے گھروں میں عافیت رکھے، سب کے گھروں میں رحم و کرم رکھے، اللہ سب کی جانوں کی سلامتیاں رکھے، اللہ پاک خوشی خوشی سب کے رمضان گزریں، خوشی خوشی عید آئے، بقرہ عید آئے، سب کے گھر میں خوشیاں رکھے، اللہ پاک اس پاکستان میں برکت عطا فرما دے، رب العالمین اس مہنگائی کا خاتمہ کر دے، ہمارے حکمرانوں کو اللہ پاک نیک ہدایت دے دے، ان کے دل ایمان سے جو ہے نا بھرپور کر دے۔ بس کیا کریں، اس کے آگے کیا بولوں، کچھ نہیں بول سکتی، آگے آپ لوگ سمجھدار ہیں، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ اب اللہ پاک جمعے کا کیا نام ہے جو ہے نا روزہ ہو جائے تو ذرا سا جسم کو سکون مل جائے گا، بس یہی ہے۔ اکیلا ہاتھ ہوتا ہے نا تو بس
جوان انسان ہوتا ہے تو پھر بات ہی کچھ اور ہوتی ہے. پھر بندے نے کام کر لیا، لیکن کام تو کرنا ہے، اللہ ہی ہمت دے رہا ہوتا ہے. تو بس اب بازار جاؤں گی میں.